खलल न पड़ जाए। मुस्तफा आए, मुस्तफा का आना रद्द न हो जाए, कहीं ऐसा ना हो कि मेरे घर पर दावत है, मुस्तफा की दावत कैंसिल न हो जाए। आपने दोनों बच्चों को अंदर निकाल दिया, अभी हजरत जाबिर को भी नहीं बताया कि मेरे मुस्तफा करीम, सोने मुस्तफा करीम, प्यारे मुस्तफा करीम जब तशरीफ लेकर आए हजरत जाबिर के घर, आपने तशरीफ रखी हजरत मोहम्मद, उसके बाद क्या हुआ, खाना लगाया गया। आपने खाना जब सामने रखा गया, आपने कहा खाना बन गया, बोले हाँ खाना हो गया है। आपने उस खाने में अपना लुआब दहन डाल दिया, अल्लाह वो लुआब दहन जिसके बारे में हजरत मोहतरम मेरी ज़बान मुकासिर है उसकी तारीफ करने से, आपने उसमें अपना लुआब दहन डाला, सरकार ने लुआब दहन डाला, और जब खाना खाने के लिए तमाम लोग बैठे, मुस्तफा ने फरमाया आपके बच्चे कहाँ पर हैं, आपके बच्चे कहाँ पर हैं? इन्होंने कहा खेलते होंगे। हजरत जाबिर ने भी यही कहा कि हो सकता है कहीं खेलने निकल गए हों। मेरे मुस्तफा ने फरमाया अपने बच्चों को बुलाओ, आज उनके साथ खाना खाना है, आज उनके साथ खाना खाना है। अल्लाह अकबर, दरियाए रहमत मेरे मुस्तफा का जोश में है। हजरत जाबिर की बीवी बात को खत्म कर रही, मुस्तफा कह रहे नहीं, अल्लाह का हुक्म है कि मैं आज तुम्हारे बच्चों के साथ खाना खाऊंगा, आज मैं तुम्हारे बच्चों के साथ खाना खाऊंगा। हजरत जाबिर की बीवी ने मुस्तफा से कहा सरकार के बच्चे तो अंदर लेटे हुए हैं, दोनों का इंतकाल हो गया है। मेरे मुस्तफा ने कहा चलो तो देखें तो सही क्या कर रहे हैं। मेरे मुस्तफा ने उस कमरे में गए, जाने के बाद कहा बच्चों हम तुम्हारे घर पे खाना खाने आए हैं, दावत खाने आए हैं, आप यहाँ पर लेटे हो, चलो हमारे साथ खाना खाओ। इतना कहा दोनों बच्चे खड़े हो गए, मुस्तफा के साथ आने लगे, मुस्तफा के साथ आने लगे। अल्लाह अकबर, अब मेरे मुस्तफा ने दोनों बच्चों के साथ खाना खाया। ये एक मुआजिज़ा हो गया, दोनों बच्चों को जिंदा किया मेरे मुस्तफा ने, एक मुआजिज़ा हो गया ना। उसके बाद क्या हुआ, मुस्तफा ने थोड़े से सालन में अपना लुआब दहन डाला था, यानी धूप डाला था, और थोड़ा सा सालन तमाम सहाबा ने खाया, तमाम सहाबा ने खाया। और उसके बाद हजरत जाबिर ने भी वो खाना खाया, आपकी बीवी ने भी खाना खाया, और सालन जितना था वही उतना ही रहा। ये दूसरा मुआजिज़ा मेरे सरकार का हो गया। अब तीसरा मुआजिज़ा बताऊं, जब तमाम लोग खाने से फारिग हो गए ना, खाने से फारिग हो गए, मुस्तफा ने फरमाया अब तमाम हड्डियों को इकट्ठा कर दो, तमाम हड्डियों को इकट्ठा कर दो। तमाम हड्डियों को इकट्ठा किया गया। मेरे मुस्तफा ने फिर कहा ये बकरी जब तमाम लोग ठीक है तो तू भी जिंदा नहीं हो जाती, इतना कहना था वो बकरी जैसे पहले थी उसी तरीके से फिर ये मेरे मुस्तफा की अता है। मेरे मुस्तफा के तीन मुआजिज़े हो गए। हमने नाते पाक का एक शेर पढ़ रहा था, वो उसमें एक मुआजिज़ा बयान करता हूँ, समाप्त करें और मोहब्बत से बोल दें या रसूल अल्लाह। जाबिर ने नबी की दावत की, आका ने सहाबा की कर दी, जाबिर ने सुना तो घबराए, दौड़े दौड़े घर को आए, मैं कहने गया था आका से, आका ने कहा है सहाबा से, सबकी जाबिर घर दावत है, अब रब के हवाले इज्जत है। बीबी ने कहा तो आने दो, तशरीफ नबी को लाने दो, ये माना थोड़ा खाना है, पर वो हसनैन बनाना है, पर वो हसनैन बनाना है। फिर आ ही गया रहमत वाला, बरकत वाला, अजमत वाला, माटी में लुआब दहन डाला, जाबिर को भी कोई गम न हुआ, खाना भी जरा सा कम न हुआ। आका ने तनावुल फरमाया, आका ने तनावुल फरमाया, पहले काट ली थी पहली वाली लाए थे जितने संग नबी, हर कोई तेल मलंग नबी। आका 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 आका, पर ये आका
آقا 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 اب میں ایک واقعہ اور پیش کرتا ہوں، سماعت کریں اور محبت سے بول دیں یا رسول اللہ۔ اسلام کی سب سے پہلی جنگ ہوئی تھی 17 رمضان المبارک، 17 رمضان المبارک کو، جس کو جنگ بدر کہا جاتا ہے۔ جنگ بدر، اس میں مسلمانوں کی تعداد کتنی تھی؟ 313، لیکن 1000 کے لشکر کو شکست دی تھی، 1000 کے لشکر کو شکست دی تھی۔ میں تفصیل میں نہ جاتے ہوئے شعر پڑھتا ہوں، اس کے بعد تھوڑی دیر گفتگو کروں گا، سماعت کریں۔ جب دین کی پہلی جنگ ہوئی، کفار کی روح کے سنگ ہوئی، دشمن کی ادھر للکاریں تھی، ان پر ٹوٹی تلواریں تھی، وہ 1000 سے گنتی کے یہ بس 313 تھے، ان کو تھا بھروسہ طاقت پر، ان کو تھا بھروسہ طاقت پر، اور ان کو خدا کی رحمت پر، وہ خیموں میں کھاتے پیتے تھے، رب کے بندے روتے تھے، پھر آقا نے فرمائی دعا، بندوں کی مدد فرمانا خدا، بندوں کی مدد کرنے کے لیے پھر رب نے فرشتے بھیج دیے، پھر یوں حق کی تلوار چلی، تلوار چلی، تلوار چلی، اٹھی اس طرح لے اصحاب نبی، اسلام کے دشمن ٹک نہ سکے، کچھ بھاگ گئے کچھ مار گئے، میدان صحابہ مار گئے، میدان صحابہ مار گئے، اسلام کے دشمن ہار گئے، اور جیت گئے پھر جنگ نبی، اور جیت گئے پھر جنگ نبی، ہر کوئی تیرا ملنگ نبی، آقا آقا تم سے پاک پڑھیں، اللہم صلی اللہ علیہ وسلم۔ سولہ کا ہی کہتے حاجی جی کا، بیٹا جھوٹ نہیں بولتے ہیں۔ مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب میرا امتی مجھ پر بیٹا بیٹا آج 10 منٹ ہونے والے ہیں، درود پاک پڑھتا ہے نا، تو اس کا درود خود میں اپنے کانوں سے سنا کرتا ہوں، خود میں اپنے کانوں سے سنا کرتا ہوں، اور جب میرا امتی، میرا چاہنے والا، میرا دیوانہ مجھ پر بس کا من طریقے سے درود پڑھتا ہے، تو اس کا درود میری بارگاہ تک اللہ کے فرشتے پہنچاتے ہیں۔ مرضی آپ کی ہے، فرشتوں کے ذریعے پہنچا دو یا ڈائریکٹ مصطفیٰ کو سنا دو۔ جو لوگ ڈائریکٹ مصطفیٰ کو سنانا چاہتے ہیں، روبرو ہو کر بنفس نفیس ہو کر آواز بلند ہو، درود پاک اور پڑھ لے، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ یا نبی اللہ یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ اللہ رب العزت کے بے شمار نام ہیں، کوئی رحمان کہتا ہے، کوئی رحیم کہتا ہے، کوئی خالق کہتا ہے، کوئی مالک کہتا ہے، کوئی رب کہتا ہے، کوئی کریم کہتا ہے، کوئی رحمان کہتا ہے، کوئی جبار کہتا ہے، کوئی قہار کہتا ہے۔ سے اللہ کہتا ہے تو بندے پر رب کو پیار آ جاتا ہے، اور جب بندے پر رب کو پیار آتا ہے تو بندے کی قسمت کا ستارہ اوج ثریا پر پہنچتا نظر آتا ہے۔ اللہ رب العزت نے تمام پہاڑوں کو پیدا کیا، لیکن تمام پہاڑوں میں اگر سب سے زیادہ افضل کسی پہاڑ کو بنایا تو وہ احد پہاڑ کو بنایا۔ اور سنیں، اللہ رب العزت
العزت نے تمام کتابوں کو پیدا کیا، تمام کتابوں کو نازل کیا، لیکن تمام کتابوں میں اگر سب سے زیادہ افضل کسی کتاب کو بنایا تو وہ قرآن پاک کو بنایا ہے، جس کو ہم کتاب اللہ کہتے ہیں۔ اور سنیں، اللہ رب العزت نے تمام شہروں کو بنایا، لیکن تمام شہروں میں اگر سب سے زیادہ پسندیدہ کوئی شہر بنایا تو وہ کوئی اور نہیں ہے بلکہ ہے جس کو مکہ کہتے ہیں، جس کو مدینہ کہتے ہیں۔ میں یہ آپ سے بات جو کر رہا ہوں صرف تمہیدی طور پر کر رہا ہوں تاکہ آپ کے ذہن کو میں اپنی طرف متاثر کر لوں۔ اللہ رب العزت نے تمام شہروں کو بنایا، اللہ رب العزت نے 18,000 مخلوقات پیدا کی، لیکن ان 18,000 میں اگر سب سے زیادہ رب کو کوئی چیز پسند ہے تو وہ لفظ انسان ہے، لفظ انسان ہے۔ رب کو انسان بہت پسند ہے، رب کو انسان بہت پیارا ہے، لیکن اسی انسان میں رب نے ایک